बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात में हूँ सईद चौधरी। इमरान खान के एक अहम करना या गैर दानिशमंदाना ट्वीट के बाद जो तल्खी आई है माहौल में, और DGISPR ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर इन्होंने पेशावर में एक जलसा किया और फिर वहाँ जो लबो लहजा इख्तियार किया गया वो आपके इल्म है। ये इनकी इतनी जरूरत तो नहीं हुई कि वो लबो लहजा इख्तियार करे जो DGISPR ने इनके हवाले से इख्तियार किया था, लेकिन वही लबो लहजा इन्होंने कुछ वज़रा के नाम लेके जनाब वही बातें की कि जनाब ये भौंकते हैं, अताउल्लाह तारड़ का नाम लिया, ख्वाजा आसिफ का नाम लिया। अच्छा, हैरत की बात है उसमें मोहसिन नकवी का नाम नहीं लिया, क्योंकि मोहसिन नकवी ने भी ये कहा था बाहर बैठ के जो बकवास करते हैं। बकवास से ये मामला शुरू हुआ था और भौंकने तक पहुंचा था। अच्छा, देखने वाली बात यह है कि क्या जो गौहर, बैरिस्टर गौहर जो लगे हुए हैं और जो महमूद चकती साहब हैं और इनकी जो पार्लियामेंट्री कमेटी का इजलास हुआ है उसका जो अलामिया है, ये माहौल को ठंडा करने की कोशिश भी कर रहे हैं। क्या ये माहौल जो है इनकी कोशिशों से ठंडा हो जाएगा? ये बड़े एक अहम सवाल है। और बातें ये हो रही हैं कि जनाब इमरान खान साहब जो हैं ये इनको ये किसी और जेल में मुंतकिल किया जा रहा है, ये सक्खर, साहिवाल या फिर मछ जेल। लेकिन मुझे जो मेरे जहन में मेरी सुई जो अटकी हुई है वो अटकी हुई है GHQ में, कि इनको ये जेलों में जो है यहाँ से वहाँ भेजने के बजाय शायद फैज़ हमीद के साथ वहाँ भेज दिया जाए GHQ कोर्ट मार्शल के लिए। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, पिछले व्लॉग में भी मैंने जिक्र किया था, लेकिन वो उनकी तकरीर इतनी लंबी थी कि उसमें वो क्लिप जो है वो नहीं मिल सका था जो उन्होंने फैज़ हमीद साहब के और 9 मई के मुकदमात के हवाले से जो बात की थी। वो जरा क्लिप एक मरतबा सुन लीजिए आप। एक जनरल फैज हमीद का एक इससे जुड़ा हुआ केस है जो कि चल रहा है खाली। उसके अलावा तो जो 9 मई के जितने ट्रायल के केसेस थे वो तो हम क्लोज कर चुके। मेरे मुतल्लिका लोगों के साथ गुफ्तगू हुई है, उन्होंने कहा कि जनाब ये जो धमकियां दे रहे हैं कि जनाब जेल की दीवार तोड़ देंगे, अंदर चले जाएंगे, और फिर आज ट्रेंड चला रहे हैं ये चलो चलो अडयाला चलो, ये कह रहे हैं ना, सोशल मीडिया भरा पड़ा है इनका। और साथ वो जहनी मरीज वाला जो है हैशटैग पता नहीं क्या कहते हैं उसको, वो चला रहे हैं। और दूसरी तरफ जो ये इनके जो बैरिस्टर गौहर साहब हैं, उन्होंने जो सैटरडे को प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जवाबी प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो उसमें उन्होंने क्या कहा था और सहाफ़ियों के साथ गुफ्तगू करते हुए उन्होंने क्या कहा था। वो तो ये कहते हैं कि जनाब हम देखें, जनाब हम रिहाई के मुतालबे से मुलाकात के मुतालबे पे आ गए। जरा सुनिए जरा। हम रिहा करो के बजाय आगे मुलाकात कराओ, इतने तक आ गए। गुज़श्ता रोज उन्होंने अरकान पार्लियामेंट के साथ मिलके इमरान खान की तस्वीर उठा के एहतजाज तो किया, लेकिन साथ ही वो मिन्नतों तरलों पे भी उतरे हुए। उन्होंने ये बरमला इस बात का इजहार किया है, यानी तरला मारा है इस बात का कि जनाब किसी तरीके से बुशरा बेगम के साथ और इमरान खान के साथ मुलाकात करवा दें, फिर जो बुरी बातें हैं ये फिर देखेंगे, आप अच्छी बातों में बदल जाएंगे। जरा सुनिए वो क्या कह रहे हैं। बुशरा बीबी से और खान साहब के साथ क़ियादत की मीटिंग करा ले, देखो आपकी बुरी बातों की वजह से के बजाय अच्छी बातें आना शुरू हो जाएगी। फिर इनका पार्लियामेंट्री पार्टी का इजलास हुआ, रात के तक जारी रहा, तो उसमें जनाब इन्होंने ये फैसला किया, बल्कि एलामिया जारी कर दिया गया है कि एक सीनियर वफाकी वजीर जो हैं उन्होंने जो ये कहा था कि इमरान खान की और बुशरा बेगम की जेल सहूलियात का जायज़ा लेने के लिए एक कमेटी बना दी जाए, तो हमने वो पेशकश कबूल कर ली है। अच्छा, ये पेशकश कबूल कर ली है, ये किसने कहा था? ये राना सनाउल्लाह ने कहा था। लेकिन मेरा ख्याल है कि राना सनाउल्लाह साहब इस पेशकश से मेरा ख्याल है दस्तबरदार हो गए हुए हैं। ये आगे जाके इस पर बात करते हैं। फिर जनाब हमने ये फैसला किया है कि पार्लियामेंट्री लीडर्स कमेटी के लिए PTI के वकला पार्लियामेंटेरियंस का नाम देंगे। ये उन्होंने कहा है कि जो इस सीनियर वजीर के साथ यानी राना सनाउल्लाह के साथ रेला जेल जाके इमरान खान और उन्होंने कह लिया कि जेल सहूलियात का जायजा लेंगे। एक तो ये इन्होंने बात की, और दूसरी बात इन्होंने ये की है जो पता ये चला है जराए से कि ये कहते हैं कि आज यानी मंगल को मुलाकात का दिन है ना, वकला ने मुलाकात करनी है। 6 वकला के नाम भेज दिए गए हैं जिनमें सर फहरिस्त जो है बैरिस्टर गौहर का नाम है। जो कह रहे हैं कि जनाब मुझे किसी तरीके से मुलाकात करवा दें, किसी पार्लियामेंटेरियन की मुलाकात करवा दें, यानी ये जनाब ये चपड़ कनातियां की बजाय किसी सीरियस बंदे को भेजो, ये कहना चाह रहे हैं हो।
تو پھر ان کی بہنوں نے بھی جانا ملاقات کے لیے. تو لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ جناب ان کی بہنیں کیا جائیں گی اس ماحول میں؟ تو ان کی بہنیں ضرور جائیں گی جناب, ہو ہی نہیں سکتا ان کی بہنیں نہ جائیں. تو یہ انہوں نے پھر یہ بھی ایک یہ فیصلہ کیا ہے کہ نہ وہاں جو ہے ورکر نہیں جائیں گے, نعرے شعرے نہیں لگائیں گے, اور چند ایک ارکان پارلیمنٹ شاید چلے جائیں, لیکن خیال یہ ہے کہ ان کو بھی منع کیا جا رہا ہے کہ جان دو یار. لیکن وہ کچھ ہے نا عشق عمران میں مبتلا, لیکن جو سب سے بڑا عشق عمران میں مبتلا شخص ہے وہ تو سہیل افریدی ہے. سہیل افریدی کے بارے میں پتہ چلا کہ آج انہوں نے نہیں آنا, اور انہوں نے آنے کے بجائے نہ وہاں جو ہے خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس 2 بجے بلا لیا شاید, تو وہ وہاں جائیں گے, ادھر نہیں آئیں گے. ویسے بھی میرا خیال ہے وہ اسلام آباد اب کم ہی آیا کریں گے, یہ میں بتا دوں. اور مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ ان کی جو وزارت اعلیٰ ہے اس کے دن بھی تھوڑے ہیں, اور ایک جو ہے وہ کوئی کنورسیشن جو ہے وہ پکڑی گئی ہے گفتگو, اور کچھ ریکی کرتے ہوئے لوگ جو ہیں ان کی فوٹیج جو ہے وہ ظاہر ہے وہ سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوتے ہیں, تو پھر وہ ظاہر ہے وہ اس وقت نگرانی جب ہو رہی ہوتی ہے تو وہ بھی معاملہ وہ بھی آگے جا کے بتاتے ہیں. اچھا, ایک طرف تو یہ ان کا معاملہ ہے منتوں ترلوں والا, وہ جو گرمی ہے ٹیمپریچر کم نیچے لانے کی باتیں ہو رہی, اور دوسری طرف ان کا جو سوشل میڈیا بات نہیں آ رہا, وہ وہی باتیں کر رہا ہے جو پہلے جب یہ شروع ہوا تھا تنازع, یہ عمران خان کے ٹویٹ سے شروع ہوا تھا. ان کی بہن نے عظمیٰ نے جو باہر آ کے بات کی تھی, اس کے بعد عمران خان کا ٹویٹ آیا تھا, اس کی بہن نے بھی یہ کہا تھا جناب وہ بڑے غصے میں ہیں. تو عمران خان صاحب تو انہوں نے یہ کہا, ذہنی مریض والی بات کی آگے. پھر یہ اب رات 12:22 پر یہ ٹویٹ ہم دکھا رہے ہیں, پی ٹی آئی آفیشیل میڈیا جو ہے وہ پی ٹی آئی کا آفیشیل اکاؤنٹ ہے جو ایکس اکاؤنٹ, وہاں یہ وہی جو ان کا ٹویٹ تھا, جو بیان تھا ایک مرتبہ پھر کہ عاصم منیر ایک ذہنی مریض ہے, یہ ایک مرتبہ پھر ایک طرف یہ باتیں ہو رہی ہیں, دوسری طرف یہ لوگ جو ہیں وہ بسنے نہیں دے رہے گھر کو, یہ اپنے کام پہ لگے ہو گئے. تو ظاہر ہے یہ جو میڈیا ہے, یہ جو ان کا سوشل میڈیا ہے پی ٹی آئی کا جو اکاؤنٹ ہے, اس کے بارے میں تو یہی پتہ چلتا ہے کہ جناب ولیمہ خانم جو ہیں وہ ان کی مرضی سے یہ معاملات جو ہیں یہ ہوتے ہیں. بہرحال بات جو میں عرض کر رہا تھا, وہ جو ان کو وہ سکھر میں یا پھر سائی وال جیل میں یا پھر مچھ جیل میں, تو اس حوالے سے جو متعلقہ لوگ ہیں ان کے ساتھ میری بات ہوئی, انہوں نے کہا جناب یہ مچھ جیل میں ان کو بھیجا تو جا سکتا ہے اگر یہ باز نہیں آتے لوگ تو. اور وجہ انہوں نے ایک تو یہ بتائی ہے کہ جناب یہ جو کہہ رہے ہیں نا وہ کچھ ایسی رپورٹس ہیں, یا یہ کہہ لیں کہ جناب انہوں نے کچھ جو آبزرو کیا ہے, کہ یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کوئی بندہ آ کے جناب اڈیالہ جیل کے باہر اپنے آپ کو پھاڑ لے, کوئی دہشت گرد دیوار کے ساتھ بارود سے بری ہوئی گاڑی وہ ہے وہ ٹکرا دے. تو پوری دنیا میں تو یہی جاننا کہ جناب جس جیل میں عمران خان قید ہیں وہاں یہ واردات ہوگی, اور یہ وہاں جب جاتے ہیں تو ان کے ساتھ ہجوم بھی ہوتا ہے. پھر اسی ہجوم میں کوئی شریر جو ہے جو دہشت گرد ہے وہ بھی شامل ہو کے کوئی واردات ڈال سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے ان کو یہاں سے نکالنا ضروری ہے سیکورٹی کے حوالے سے, ایک بات ہوگی. اور دوسری وہ مچھ کی بات یہ کہہ رہے ہیں کہ مچھ میں بھیجنا اس لیے ہے کہ وہاں ان کا جو جیل ٹرائل ہے وہ بھی تو ہونا ہے, یا تو بالکل ہی ان کو قید تنہائی میں جہاں مرچی وارڈ میں جہاں وہاں جا کے پھینک دیا جائے, وہ ایسا تو ہو نہیں سکتا. تو ظاہر ہے ملک میں قانون ہے, آئین ہے, حقوق ہیں, قیدیوں کے بھی حقوق ہیں. تو پھر وہ کہتے ہیں سکھر یا ساہیوال, وہ کہتے ہیں کہ ایسی جیل میں ان کو رکھا جائے گا جہاں وہ جج صاحب جاؤ, ظاہر ہے جیل ٹرائل ہوگا تو جج نے بھی تو جانا ہے نا, جج کے لیے بھی تو مشکلات پیدا نہیں نا کرنی کہ جناب یہ ملاقات کے لیے جائیں ان کے لوگ, یا پھر جج صاحب جائیں تو وہاں جو بلوچستان میں وہ خود ان کو سیکورٹی تھریٹس ہوں. بہرحال یہ جو میں نے بات کی ہے نا پہلے کہ جی ایچ کیو میں بھی یہ جا سکتے ہیں, تو اس حوالے سے جو جج ایڈوکیٹ برانچ ہے, جیگ برانچ ہے, وہ انہوں نے پہلے یہ کچھ اور رائے دی تھی, اب جو کچھ فیصلے ہوئے ہیں سخت قسم کے, اس کے بعد ان کی رائے میں کچھ تبدیلی نظر آ رہی ہے. پہلے وہ یہ کہہ رہے تھے میری اطلاع کے مطابق قانونی رائے وہ یہ دے رہے تھے کہ عمران خان اور فیاض حمید دونوں فزیکلی کسی بھی جگہ موجود نہیں تھے 9 مئی کو, ایک بات. اور پھر فیاض حمید صاحب کے 9 مئی
8, 9, 10 में ही उनके किसी के साथ कोई राब्ते जो हैं वो व्हाट्सएप पे या किसी फोन के जरिए वो साबित नहीं होते हैं। पहले वो ये कह रहे थे, लेकिन अब जो सुनने में आ रहा है, जो बात सुनने में आई है वो ये है कि वो ये कह रहे हैं कि जनाब मास्टरमाइंड के तौर पे इन्होंने जो प्लानिंग की थी उसके अगर ठोस शवाहद हमारे पास हैं या हमें कुछ वादा माफ गवाह मिल जाते हैं, सुल्तानी गवाह जिनको कहते हैं, फिर इन दोनों का कोर्ट मार्शल जो है वो हो सकता है। वो कहते हैं ऐसा नहीं करना चाहिए। पहले वो इस्तगासा जो है वहां, ज़ाहिर है जज एडवोकेट ब्रांच ने ही ये सारा मामला देखना है, वो इस बात का जायजा ले रहा है कि क्या इस कदर मजबूत शहादतें मौजूद हैं और हमें सुल्तानी गवाह मुयस्सर हैं कि इनका वहां कोर्ट मार्शल हो सके। अगर वो कहते हैं कि जिसके ज्यादा चांसेस हैं कि मिल जाएंगे ये लोग और उनके पास गवाहियां मौजूद हैं, उस मीटिंग में मौजूद कुछ लोग जो हैं वो भी जिन्होंने अपने कानों से सुना है, लेकिन ज़ाहिर है फिर आगे जाके जब मामला ट्रायल में जाता है या फिर आगे मामला हाई कोर्ट में चैलेंज हो जाता है, फिर ट्रायल वाली बात आ जाती है और फिर वैसे भी ये जजमेंट आ गई हुई है सुप्रीम कोर्ट की, जनाब अपील का हक देना आपने, कानून साजी करनी है, तो फिर वहां तो एक एक चीज इसी तरह सामने लाना पड़ेगी ना जैसे आम अदालतों में लाई जाती है, वो वाला फिर मामला तो नहीं ना होगा। तो बहरहाल ये एक इशू है। और दूसरी बात ये, मैं सुहेल अफरीदी साहब के हवाले से जो अफवाहें हैं कि जनाब पता नहीं रहेंगे नहीं रहेंगे, तो एक बड़ी खतरनाक किस्म की इंफॉर्मेशन जो है वो सामने आई है। वो इंफॉर्मेशन ये है कि अच्छा, एक आगे जाकर मैं फिर बताता हूँ क्योंकि मौजू थोड़ा सा बदल गया है, कि ये इमरान खान ने पहले भी ये बात की हुई है कि जनाब ये जहनी मरीज है, इस तरह की बातें उसने पहले भी की, लेकिन अचानक उज़्मा खानम जो इनकी बहन है उनकी मुलाकात के बाद ऐसा क्या हुआ कि हर जगह इश्तियाल फैल गया, नाकाबिले बर्दाश्त हो गया इमरान खान का रवैया। अच्छा बहरहाल वो जो बात करूं, एक जो ये इन्होंने कहा था कि जनाब आपने कहाँ जाना है, आपको याद होगा कि जनाब अगर गवर्नर राज लग जाता है तो फिर देखेंगे जनाब आप लोगों ने, वो लोगों ने कहा डी चौक जाना है, डी चौक जाना है, लेकिन स्टेज से कहा नहीं नहीं जनाब आपने गवर्नर हाउस जाना है, फिर ना गवर्नर रहेगा ना राज रहेगा। ये बात, इससे पहले एक खतरनाक किस्म की इतला जो है, इंफॉर्मेशन जो है वो हसास अदारों तक पहुंची है। इन्होंने पता नहीं वो जो वो आपस में मिलते हैं ताने बाने इस बात के, लेकिन ये पता चला है कि एक कन्वर्सेशन जो है वो गुफ्तगू है इस प्लानिंग के हवाले से वो पकड़ी गई है। एक ये हुआ है, और दूसरा जो है ज़ाहिर है जहां वो वारदात डालनी होती है, हमला करना होता है, अगर गवर्नर हाउस में हमला करना है तो फिर उसकी रेकी भी तो की जाती है ना, तो वो ज़ाहिर सीसीटीवी फुटेज के जरिए कुछ ऐसे कह लें आप कि मशकूक किस्म के जो नकलो हरकत है वो रिकॉर्ड हुई है, जिससे ये लगता है कि कुछ लोग जो हैं ये गवर्नर उसकी रेकी कर रहे हैं। अब पता ये चला है कि वहाँ जैमर शैमर जो है वो भी उनकी तादाद बढ़ा दी गई है, और दूसरा कि वो इन नोट वाला जो मामला होता है उसमें सख्ती कर दी गई है, और वो जो मेहमानों की लिस्ट है वो भी पता चला है कि वो भी महदूद कर दिया गया मामला मेहमानों वाला, और उनकी ज़ाहिर है छानबीन के बाद ही अंदर जाने देंगे ना। ऐसे दिनों हर बंदा जनाब एक चिट लेके जनाब किसी की सिफारशी चिट लेके अंदर पहुंच गया, ऐसा नहीं होगा। ये जरा मामला जो है इस तरह जा रहा है वहां पे। अगर जिन लोगों की गुफ्तगू पकड़ी गई है और जो रेकी के मनाजर जो हैं वो अक्स बंद हो गए, फिल्म बंद हो गए, तो फिर इंक्वायरी जो है ज़ाहिर है चल रही होगी ना कहीं इंक्वायरी, तो देखना ये होगा कि उस बयान से तो नहीं मामला जुड़ रहा, ये मुझे बताया गया। और उन्होंने ये, मैंने ये कहा जनाब ऐसा तो नहीं जैसे पहले हमेशा जनाब बन जाता है कोई ना कोई ऐसा, उनका नहीं, ये रियली सिक्योरिटी थ्रेट है, ये उन्होंने बात की है, रियली का लफ्ज उन्होंने बोला है, द्रोग पर गर्दन रावी। और दूसरा जो मैंने कहा ना, एकदम नाकाबिले बर्दाश्त क्यों हो गया इमरान खान का ये कहना कि जनाब वो जहनी मरीज वाली जो बात है, ये जब इनकी बहन गई है ना मुलाकात के लिए, तो इनकी जो अलीमा खानम है उन्होंने एक इंटरव्यू भी दिया है, और उसमें उन्होंने ये कहा कि जनाब इमरान खान तो बड़ा गुस्से में था और बड़ा डिप्रेशन में था,
اور उसने तो और भी बहुत सारी बातें की थी, हमने तो एडिट कर दिया उसको, तो एडिट करके हमने ये बात बताई है, ये वाली जो है ज़ेनी मरीज़ वाली। तो ये सबको पता है यार, ये कोई पोशीदा बात नहीं है कि अंदर जो जब गुफ्तगू होती है तो वो उसकी कहीं ना कहीं रिकॉर्डिंग हो रही होती है। कुछ हालात ऐसे होते हैं कि दूर बैठ के ही बंदा सुन सकता है, वैसे भी एक बंदा मौजूद होता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अगर बात करें तो अब पता ये चला है कि इमरान खान ने कुछ ऐसी बातें की हैं, अगर आप किसी के जीन्स के हवाले से बात करना शुरू कर दें, ठीक है ना, कि अगर मेरी शख्सियत पे आपने तनकीद करनी हो और फिर मेरे फैमिली जीन्स को आप निकाल के ले आए उसमें, इस तरह की गुफ्तगू। और एक साहब तो ये बता रहे थे कि जिन लोगों ने वो सुनी है ना, तो वो खुद बड़े हर्ट हुए कि ना ये क्या बकवास हो रही है। और वो कहते हैं कि कोई भाई जो है अपनी बहन के सामने इस तरह की लुच्चर गुफ्तगू कर नहीं सकता। हम हैरान हैं कि खतून ने कैसे सुन ली और भाई ने कैसे कर दी। अब मैं उसको क्या बयान करूं। इमरान खान की ये हरकत जो है ना, बिल्कुल आप ऐसा समझें कि जैसे किसी गैरतमंद आदमी के सामने उसकी बेटी उसके साथ हो, उसको कोई गाली दे, बेटी की गाली दे, बेटी की तरफ इशारा करके गाली दे। इस तरह की ये इनकी हरकत है जो इमरान खान ने की है, जिसके बाद एक ज़ाहिर है फिर रिएक्शन तो आना था, और रिएक्शन के साथ कोई फैसला भी आया है। ज़ाहिर है फैसला किया गया कि जनाब इन्हू अगर ये बाज नहीं आ रहा, कितने मौके दिए गए हैं, तो फिर यही इनका हाल होगा जनाब जो होना चाहिए ऐसे लोगों का। तो दूसरी बात यह है कि जो मुज़ाकरात और ये वाली बातें वो वाली बातें कर रहे हैं, मैंने कहा ना कि राना सनाउल्लाह शायद जो है वो खुद ही वो दस्तबरदार हो जो इस पेशकश से। तो राना सनाउल्लाह साहब तो ये कह रहे हैं जनाब ये मुज़ाकरात वाले जो खुद भागे हैं, हमने तो जनाब वज़ीर आज़म ने 2 मरतबा असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर कहा, एक मरतबा कहते हैं कि जनाब यौम आज़ादी वाले दिन नस्करी क़यादत की मौजूदगी में उन्होंने कहा था जनाब ये आए मुज़ाकरात करें, लेकिन ये खुद ही भाग गए जनाब। ये वो कह रहे हैं मुज़ाकरात के दरवाजे इन्होंने बंद किए, अब हमने नहीं खोलने, वो कह रहे हैं। नहीं, राना सनाउल्लाह ने तो ये बात भी कर दी है कि इनके खिलाफ गद्दारी का मुकदमा जो है वो खारिज मुमकान नहीं है। बगावत की है यार, इन्होंने बगावत करवाने की कोशिश तो की है फौज के अंदर, उसके मास्टरमाइंड तो ये हैं। अब ये देखने वाली बात ये है कि वो किस हद तक जाते हैं, और अभी तक की जो इतला है वो ये है कि वो आखिरी हद तक जाने के लिए तैयार है इस बंदे के खिलाफ, जिसका नाम इमरान खान है। यानी आप कह सकते हैं कि वो कंधा ना तेन छटना नहीं हैगा, वो वाली सूरत बनी हुई है। और फिर इन्होंने जो उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू किया, जो DGSPR के वालिद साहब हैं सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद के खिलाफ, वो भी ट्वीट जो है वो बात 2 दिन 3 दिन पुरानी है, लेकिन ये लगे हुए बार बार जो है वो उस तरफ आते हैं। तो इनको पता ही नहीं वो बशीरुद्दीन महमूद हैं कौन, सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद। ये सर जो इनको इन्होंने बनाया ना जनाब, सिक्योरिटी का है जनाब, वो सिक्योरिटी काउंसिल की वेबसाइट पे पड़ा हुआ है कि जनाब महमूद सुल्तान बशीरुद्दीन पता नहीं क्या जनाब, इस तरह के इन्होंने किया हुआ कि डेजिग्नेटेड टेररिस्ट है। इनको मामले का नहीं पता वो कौन है कौन नहीं है। ये 17 इम्तियाज हैं और ये साबिक डायरेक्टर जनरल हैं पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के। अच्छा, इन्होंने मुख्तलिफ, इनका ना असल में है दीन की तरफ रुझान बहुत ज्यादा इनका, तो सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद साहब का। तो कुछ लोग ऐसे हैं हूद भाई जैसे जो हैं, उनको आपको पता ही है कि उनके ख्यालात कैसे हैं। तो उन्होंने किसी जगह कुछ इनके बारे में ना कुछ अजीबोगरीब किस्म की बातें भी की कि 1973 में इन्होंने ये कहा था। भाई उन्होंने पूरी किताब लिख दी है, किताब जिंदगी तफसीर जो है वो पढ़े ना आप। उन्होंने ज़ाहिर है बहुत सारी चीज़ें जो हैं उन्होंने अपने जो उनका साइंसी नॉलेज है उसकी बुनियाद उस पर परखाया उन्होंने। तो बहरहाल ये जो है ना, ये साहब जो हैं ये इन्होंने UET से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की थी, फिर ये मैनचेस्टर यूनिवर्सिटी चले गए, वहाँ न्यूक्लियर इंजीनियरिंग में इन्होंने वो 1965 में मेरा ख्याल इन्होंने वहाँ वो डिग्री ली, उसकी मास्टर किया। फिर ये 1968 में जो न्यूक्लियर प्रोजेक्ट है पाकिस्तान का उसके साथ मुंसलिक हो गई। अच्छा, ये 1968 में ये इस एटॉमिक प्रोजेक्ट में शामिल होते हैं, एटॉमिक एनर्जी कमीशन कह सकते हैं आप उसको।
اور ڈاکٹر قدیر 1974 میں شامل ہوتے ہیں اس میں. اچھا یہ ایک تصویر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں, یہ 20 جنوری 1972 کی ایک تصویر ہے جس میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب بھی موجود ہیں. ذوالفقار علی بھٹو صاحب اس وقت وزیر اعظم نہیں تھے بلکہ صدر پاکستان تھے. انہوں نے اٹامک سائنس کے موضوع پہ یہ تقریر کی تھی, ملتان میں یہ سیمینار ہوا تھا. تو اس کے بعد صدر مملکت ذوالفقار علی بھٹو نے ہنگامی بنیادوں پہ ایٹمی پروگرام جو ہے, یہ ایٹمی پروجیکٹ جو اس کی منظوری دی تھی, اور منیر احمد خان صاحب کو اس کا پروجیکٹ کا ہیڈ مقرر کیا گیا تھا. یہ وہ صاحب ہیں, اور ان کے اوپر جناب یہ جو الزام ہے یہ والا جس کی یہ بات کر رہے ہیں, تو یہ انہوں نے 1999 میں, اس وقت تو 9/11 کا واقعہ نہیں ہوا تھا, انہوں نے ایک تنظیم بنائی تھی امہ کی تعمیر نو کے لیے, UTN اس کو کہتے ہیں, امہ تعمیر نو اس طرح کا. پھر اس حوالے سے یہ افغانستان بھی گئے تھے اور پھر کچھ لوگوں کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی تھی. تو ان ملاقاتوں کے حوالے سے جب 9/11 ہوا نا, اس کے بعد یہ سارے جتنے بھی ہمارے ایٹمی سائنسدان ہیں, سابق جرنیل ہیں, ڈی بریفنگ ہوئی تھی. مشرف صاحب جو ہیں, مشرف صاحب کو تو ڈالر چاہیے تھے, ڈاکٹر قدیر کا جو برا حال کیا, اور یہ بھی پکڑے گئے تھے جناب اس الزام میں, اور پھر جناب UN نے وہ کر دیا. پھر اس کے بعد جو ہے یہ ان کے خیال میں یہ معاملہ یہاں ختم ہو گیا تھا. باقاعدہ انکوائری ہوئی تھی, اور جناب جو امریکی جرنیل ادھر آ کے ان کی آنکھوں کے اوپر پٹی باندھ کے لے جاتے تھے, انکوائری ہوئی باقاعدہ, اور اس انکوائری میں یہ بری ہوئے. FIA نے ایک الگ مقدمہ درج کیا ہوا تھا کہ غیر قانونی سفر کیا آپ نے جناب افغانستان کا. اس وقت تو آپ سب اس کو تسلیم کر کے بیٹھے ہوئے تھے, اسلام ان کی حکومت کو, طالبان کی حکومت کو. سعودی عرب نے بھی تسلیم کیا ہوا تھا, UAE نے بھی تسلیم کیا, بہت سارے ممالک نے تسلیم کیا ہوا تھا اس کو. تو اس وقت تو یہ آنا جانا یہ سارا ہوتا تھا, اس وقت تو کچھ اور ہی ماحول تھا. تو یہ بہرحال انہوں نے جناب ایک ایسا بندہ جو ہمارے دفاعی ایٹمی پروگرام کا آپ کہہ لیں معماروں میں سے ہے, اس کے اوپر کیچڑ ڈالنا شروع کر دی. یہ وہ لوگ ہیں. بہرحال آخر میں مختصر سی بات کروں گا, موضوع بہت سارے گڑبڑ سے ہو گئے ہوئے. تو آخر میں جناب وہ جو کہتے تھے نا جناب, یہ چپڑکناتیے عجیب و غریب قسم کی باتیں کرتے تھے, وہ 27ویں آئینی ترمیم اور آرمی ایکٹ میں وہ ترامیم, اور پھر ڈیفنس فورسز کا جو ہے چیف آف ڈیفنس فورسز, وہ جناب ہیڈ کوارٹر نے کام شروع کر دیا ہے, اور فیلڈ مارشل صاحب جو ہیں وہاں گئے ہیں, ان کو گارڈ آف آنر دیا گیا. تو انہوں نے خطاب بھی کیا ہے, اور مسلح افواج کے جو سربراہان ہیں وہ بھی ان کے ساتھ تھے. تو وہاں انہوں نے غرض و غائد جو ہے اس نئے ہیڈ کوارٹر کی, اس سے بھی آگاہ کیا, اور انہوں نے کہا جناب یہ جو ہے نا یہ اس کی ضرورت ہے, یہ محسوس کی جا رہی تھی. اس کی وجہ بھی انہوں نے بیان کی کہ جناب اب وہ پرانی روایتی جنگیں تو ہیں نہیں, اب تو جناب زمین سے لے کے خلا تک جنگ ہی جنگ ہے, جدید ٹیکنالوجی ہے اس میں. وہ کہتے ہیں کہ جو سروسز کا آپریشن ہے نا, اس حوالے سے اس کو مربوط اور ہم آہنگ کرنا اس جو نئی کمانڈ ہے یا جو نئی ہیڈ کوارٹر ہے اس کے, وہ کہتے ہیں جناب ذمہ داری ہوگی. اور پھر کہتے ہیں جناب یہ تینوں جو افواج ہیں نا, وہ اندرونی خود مختاری اور تنظیمی ڈھانچہ کو برقرار رکھتے ہوئے جو ہے یکجہتی کے ساتھ کام کریں گے. یعنی یہ جو چیف آف ڈیفنس فورسز ہیں, ان کے جو انتظامی اور اندرونی معاملات ہیں اس میں یہ مداخلت ہوں گے چیف. اور پھر انہوں نے بھارت کو ایک مرتبہ پھر وہی بات کی ہے کہ جناب کوشش نہ کرنا, دیکھنا بھی نہ, سوچنا بھی نہ, تو اس سے پہلے سے زیادہ سخت جو ہے وہ جواب آئے گا. اور بھارت جو ہے وہ تو جناب اندھا ہوا پڑا ہے. $214 ارب کا انہوں نے جناب جوہری پروگرام شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے. تو ہمارے اور ان کے جو وسائل ہیں ان میں اتنا فرق ہے, پہلے بھی تو فرق تھا ہی نا, کہاں $8 ارب, کہاں $80 ارب سالانہ بجٹ. تو کیسے دھول چٹائی ان کو, پوری دنیا میں مذاق بنا. اچھا یہ تو خیر وہ باتیں ہیں جو عملی طور پہ بھی جو ہم نے کر کے دکھائی ہیں. ایک اور بات جو انہوں نے کی ہے, انہوں نے جناب جو طالبان رجیم ہے نا, اس کو بڑا دو ٹوک جواب دی, یعنی انہوں نے یہ وارننگ کرنے آپ دی ہے. انہوں نے کہا جناب یہ یا تو آپ دو میں سے ایک آپ کو چننا ہوگا, یا پاکستان چن لیں یا پھر فتنہ الخارج. اگر وہ پاکستان کی بجائے فتنہ الخارج
کا آپشن جو ہے اس کا چناؤ کرتے ہیں تو پھر تو ہم آزاد ہوں گے کہ جناب ٹھیک ہے آپ نے جو کرنا ہے آپ کریں, ہم نے جو کرنا ہے ہم کریں گے. اچھا یہ جو افغان ہے نا یہ بڑھ کے بھارتیوں سے زیادہ مارتے ہیں اور جو بھاگنے کی سپیڈ ہے نا ان کی وہ بھی بھارتیوں سے زیادہ ہے. ابھی حال ہی میں جو واقعات ہوئے ہیں اس کی بنیاد پہ میں یہ بات کر رہا ہوں. تو پھر انہوں نے شہداء کو جو ہے وہ بھی خراج تحسین جو ہے وہ پیش کیا ہے. وہ تو ہر تقریب میں ان کی خدمات کو سراہا جاتا ہے, خراج تحسین پیش کیا جاتا ہے. پر اس طرح کے معاملات تھے. 2 دن میں ابھی لاگ نہیں کر سکا تو خبریں اور بھی یہ کتنی ساری پڑی ہوئی ہیں. تو میں یہ چیزیں جو ہیں یہ پچھلے ولاگ سے کنٹینیوٹی برقرار رکھنے کے لیے یہ میں کر رہا ہوں. انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ولاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر, مجھ پر, ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.